बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। फ्लड्स की सूरत हाल क्या है और कितना नुकसान हुआ और उस पर हुकूमत क्या इकदाम कर रही है, इस पर हम बात करते हैं। लेकिन आर्मी चीफ से एक मुलाकात की सुहेल वड़ाइच ने। सुहेल वड़ाइच पाकिस्तान के एक पुराने जर्नलिस्ट हैं और ये इनको मैंने देखा भी था जब ब्रसल्स में आर्मी चीफ मौजूद थे, तो उस तकरीब में इन्हें ख़ास तौर पर बुलाया गया था और उस तकरीब के बाद इनकी कोई मुलाकात हुई है आर्मी चीफ से। उस मुलाकात के हवाले से इन्होंने कुछ तफसीलात जारी की हैं। 5 चीज़ें उसमें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वो पांचों चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। आर्मी चीफ का माइंड मुकम्मल तौर पे डिस्क्लोज हो गया है, यानी वो फ्यूचर में क्या करेंगे, उनके दिमाग में क्या चल रहा है और मौजूदा फील्ड मार्शल आर्मी चीफ पाकिस्तान को कहाँ ले जाना चाहते हैं और यानी वो जाने का उनका इरादा है भी या नहीं, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक तो ये क्लियर बात है कि जो सुहेल वड़ाइच ने लिखा वो एस्टेब्लिशमेंट की या आर्मी चीफ की इजाज़त के बगैर तो लिख नहीं सकते। यानी अगर कुछ ऑफ दी रिकॉर्ड बातें होंगी तो वो सुहेल वड़ाइच साहब आर्मी चीफ के रिटायर होने के बाद बताएंगे, अगर ज़िंदगी रही तो आर्मी चीफ के रिटायर होने के बाद बताएंगे, उससे पहले वो नहीं बताएंगे। जब तक आर्मी चीफ मौजूद है तब तक वो वही लिखेंगे जो आर्मी चीफ की इजाज़त से है। तो आर्मी चीफ की इजाज़त से 5 चीज़ें सामने आई हैं। नंबर 1 चीज़ जो है वो माफ़ी का मुतालबा है। नंबर 2 तब्दीली के बारे में अफवाहें। नंबर 3 खारजा पॉलिसी। नंबर 4 मईशत के मामलात। नंबर 5 डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका और चीन। अब इसमें जो पहला नुक्ता है ना, जो आर्मी चीफ का स्टेटमेंट सुहेल वड़ाइच साहब ने पढ़ के सुनाया, वो मुझे बहुत अजीब लगा। मुझे लगा कि ये कोई भी बाशऊर आदमी या अक्लमंद आदमी इसको तस्लीम नहीं करेगा। यानी सियासी हवाले से एक सवाल किया सुहेल वड़ाइच ने। सियासी हवाले से किए गए सवाल पे आसिम मुनीर ने कहा कि सियासी मसालियत सच्चे दिल से माफ़ी मांगने से मुमकिन है। इस हवाले से उन्होंने स्टेज पर कुरान पाक की आदम की तख्लीक और शैतान के किरदार के हवाले से आयात का मतन और तर्जमा बताया, जिससे वादे होता था कि शुरू में फरिश्तों को आदम से मसला था, मगर खुदा ने आदम को तख्लीक किया तो सवाए शैतान के, इबलीस के, सब फरिश्तों ने इंसान को खुदा का हुक्म और करिश्मा समझकर कबूल कर लिया। गोया माफ़ी मांगने वाले फरिश्ते रहे और माफ़ी ना मांगने वाला शैतान बन गया। अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में आर्मी चीफ फील्ड मार्शल का माइंड डिस्क्लोज कर रहे हैं सुहेल वड़ाइच साहब, कि वो ये समझते हैं कि जैसे अल्लाह ताला ने कहा कि माफ़ी मांगो और इबलीस ने, शैतान ने माफ़ी नहीं मांगी और बाकी सब जिन्होंने माफ़ी मांग ली वो फरिश्ते हो गए और जिसने माफ़ी नहीं मांगी वो शैतान हो गया। और इस पर उन्होंने कुरान पाक का हवाला दिया आर्मी चीफ ने। अब सवाल यह है कि क्या सारा कुरान पाक इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ उतरा है? क्या कुरान पाक की कोई आयत आपको यह नहीं बताती कि जुल्म नहीं करना, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल नहीं करना, जबरी तौर पे इंसानों को लापता नहीं करना, बेगुनाहों का खून नहीं बहाना, जुल्म जबर और फस्तायत नहीं करनी, ईमानदार रहना है, बेईमानी नहीं करनी, लोगों का मैंडेट चोरी नहीं करना, अमानत में खयानत नहीं करनी, रिश्वत, सिफारिश और चोरों डाकुओं का साथ नहीं देना, गवाही हमेशा सच्ची देनी है, झूठ नहीं बोलना? क्या ये सारी चीज़ें, हक के साथ खड़े होना, ये सारा कुछ कुरान पाक में नहीं लिखा हुआ? या पूरा कुरान पाक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के बारे में ही आपने आर्मी चीफ ने सुनाना है लोगों को? अब जब भी कभी वो कुरान पाक का हवाला देते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे अटैक होता है। अब ये आप गौर करें ना कि इमरान खान इसलिए शैतान है, इनके बकौल, सुहेल वड़ाइच के बकौल आर्मी चीफ कह रहे हैं कि उसने इबलीस की तरह माफ़ी नहीं मांगी और मुराद रास या फैजुल हसन चौहान या अंदलीब अब्बास या फारूक हबीब या और बहुत सारे, परवेज खट्टक, महमूद खान, ये बहुत सारे बाकी लोग जो हैं जिन्होंने माफ़ी मांग ली वो फरिश्ते बन गए और आप खुदा बन गए। वो तो अल्लाह ताला के कहने पर माफ़ी मांगी थी। इस तरह तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने भी रास्ता रखा गया कि माफ़ी मांगो, या सर नीचे झुकाओ, या तस्लीम करो, या पीछे हटो, तो उन्होंने कहा नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता, मैं यहां कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। वो खड़े हो गए। तो दूसरी तरफ से ये मिसाल दी जा सकती है। तो यहां इस्लाम को, मजहब को, दीन को इसके बीच में यूं लेकर आना यह नामुनासिब है। इस वक्त ताकत आपके पास है, आप जो चाहे कर सकते हैं, लेकिन कुरान पाक को बीच में लाकर यह कहना कि एक सियासी जमात और उसके पैरोकार जो माफी नहीं मांग रहे वो शैतान है। अब मैं अगर कुछ सवालात पूछूं कि एक, चलें ये मान लें थोड़ी देर के लिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने गुस्से में आकर जब इमरान खान साहब को गैर कानूनी तौर पे गिरफ्तार करके घसीटा गया और मारा गया, तो तहरीक इंसाफ के लोगों ने गुस्से में आकर
کچھ فوجی مقامات کے اوپر اٹیک کر دیا, کچھ پتلے توڑ دیے, کچھ جگہ پہ آگ لگا دی, کچھ توڑ پھوڑ کر دی, کچھ شیشے توڑ دیے, کوئی مور چوری کر کے لے گیا, کوئی اس طرح کی حرکتیں کی انہوں نے. تو اس پہ تو آپ کہہ رہے ہیں انہیں معافی مانگنی پڑے گی ورنہ وہ شیطان بن جائیں گے, کیونکہ خدا کے کہنے پہ شیطان نے معافی نہیں مانگی تھی. لیکن کیا کسی ڈکٹیٹر نے آج تک معافی مانگی ہے اس ملک میں مارشل لا لگانے پر؟ کیا وہ فرشتے ہیں ابھی بھی؟ سوال یہ ہے کہ منشیات سے لے کر کلاشن کوف تک اور کلاشن کوف سے لے کر خود کش بمبار تک ملک میں کون لے کر آیا؟ یہی ڈکٹیٹرز لے کر آئے. کیا کسی ایک ڈکٹیٹر نے, جو ملٹری ڈکٹیٹر ہے, اس نے معافی مانگی آج تک؟ آدھا ملک توڑ دیا, اس کی معافی مانگی آج تک؟ بدترین سرنڈر پاکستان کی نہیں دنیا کی تاریخ میں کیا, 90,000 قیدی بنا دیے, اس کی معافی مانگی آج تک کسی نے؟ قائد اعظم کی بہن کو بدترین رسوا کیا گیا, اس کی معافی مانگی آج تک کسی نے؟ ملک کو غیروں کے ہاتھوں جو ہے وہ یرغمال بنا لیا گیا, کسی نے معافی نہیں مانگی. اور غیروں کی جنگ میں پاکستان کو دھکیل دیا گیا, کسی نے معافی نہیں مانگی. ڈالروں کی خاطر اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو پکڑ کر امریکہ کے حوالے کیا گیا, اس پر کسی نے معافی مانگی؟ پاکستان میں حکومتیں بنائی اپنی مرضی سے اور حکومتیں گرائی اپنی مرضی سے, اس پر کسی نے معافی مانگی؟ پارلیمان پر حملہ کیا گیا, عدلیہ پر حملہ کیا گیا, ہزاروں گھروں کی چادر اور چار دیواری کو پھلانگ گئے, کیا کسی نے معافی مانگی؟ خواتین کو سڑکوں پر گھسیٹا گیا, عام شہریوں کو اپنے سیاسی فائدوں کے لیے جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا, امن انسانوں کے اوپر صرف احتجاج کرنے پر براہ راست گولیاں ماری گئیں, ایک سابق وزیر اعظم پہ لگ بھگ 200 کے قریب مقدمے کر دیے گئے. کیا کسی نے آج تک معافی مانگی؟ یہ معافی صرف عمران خان نے مانگنی ہے اور جرائم صرف عمران خان نے کیے ہیں. بھائی جس وقت 9 مئی ہو رہا تھا اس وقت عمران خان صاحب خود حراست میں تھے اور انہیں فوج کے ادارے رینجرز نے گرفتار کیا تھا غیر قانونی طور پہ, جسے سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس گرفتاری کو غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دیا تھا. اس کے اوپر لوگوں نے احتجاج کیا, پھر جو ہوا وہ آپ کے سامنے. اب پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ جناب وہ فالس فلیگ آپریشن تھا, جبکہ آپ یہ کہتے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا تھا, معافی مانگے. بھئی اگر عمران خان نے سچے دل سے معافی مانگنی ہے, ایک بات تو کلیئر ہو گئی, سارے پاکستانی یہ بات جان لیں, ایک بات تو کلیئر ہو گئی کہ عاصم منیر صاحب نے یہ بتا دیا کہ عمران خان صاحب پہ جو کیسز ہیں وہ قانونی نہیں ہیں, ان کا قانون سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, وہ معاملہ صرف اور صرف معافی پہ اٹکا ہوا ہے کہ یہاں ضد یہ ہے کہ عمران خان کی ہم نے ناک رگڑوانی ہے, عمران خان سے ہم نے معافی منگوانی ہے, معاملہ صرف یہاں پہ اٹکا ہوا ہے. اور وہ شیر کا بچہ جیل میں معافی نہیں مانگ رہا, اس کو روزانہ تنگ کرتے ہیں, تنگ و تاریخ جگہ کے اوپر رکھا ہوا ہے, اس کو باہر نکلنے کو نہیں دیتے, اس کو سہولیات اس سے چھین لیتے ہیں, کبھی بجلی بند کر دیتے ہیں, کبھی انفارمیشن بند کر دیتے ہیں, کبھی ملاقاتیں بند کر دیتے ہیں, اس کے بیٹوں سے بھی اس کی بات نہیں کرواتے. تو یہ جو ساری صورتحال پیدا کی جا رہی ہے صرف اس لیے ہے کہ اس میں کوئی آئین اور کوئی قانون نہیں ہے. قید تنہائی میں اس آدمی کو رکھا ہوا ہے, اس میں کوئی آئین اور کوئی قانون نہیں ہے. یہ سارا معاملہ ایک ضد کا ہے اور انا کا ہے کہ معافی چاہیے عمران خان کی. تو اب اپنا مائنڈ ڈسکلوز کیا آرمی چیف نے کہ سچے دل سے عمران خان صاحب معافی مانگے تو تب جا کے معاملہ آگے بڑھے گا. یعنی لب لباب اس کا یہی ہے کہ سیاسی مصالحت کا ایک ہی طریقہ ہے, ورنہ ملک میں, اور یہ سیاست میں مداخلت کی بدترین اگزامپل ہے. آج کے بعد اگر ڈی جی آئی ایس پی آر کہے یا کوئی اور کہے کہ فوج کا سیاست میں کوئی تعلق نہیں ہے, تو کم سے کم آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا تو بدترین تعلق سیاست کے ساتھ ہے. یہ ثابت کیا کس نے؟ سہیل وڑائچ صاحب نے, اور آرمی چیف سے ملاقات کے بعد ثابت کیا کہ سیاسی مصالحت میں بھی ان کی ڈیمانڈ ہے کہ ایک سچے دل سے معافی مانگے ایک بندہ. تو یہ تو سیاست کے اندر بدترین کردار ہے, اس کو کوئی کچھ کیا نام دے. اچھا ایک اور انہوں نے کہا جی کہ تبدیلی کے بارے میں جو افواہیں پھیلائی جا رہی ہے, یہ تبدیلی کیا ہے اس بارے میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آرمی چیف کو جناب کوئی بنا دیا جائے گا صدر پاکستان, کوئی کہتے ہیں جی شاید آرمی چیف ریٹائر ہو جائیں گے تو نیا آرمی چیف آ جائے گا, تو الگ الگ چیزیں. لیکن انہوں نے کہا تبدیلی کے بارے میں جو افواہیں آ رہی ہیں, حکومت اور مقتدرہ کا مطلب ہے اسٹیبلشمنٹ, حکومت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں کے مخالفین پھیلا رہے ہیں کہ جناب تبدیلی کی کوئی افواہیں ہیں. دیکھیں یہ تو کلیئر ہے کہ آرمی چیف نے ایکسٹینشن لینی ہے, اور موجودہ نظام اس قدر بوٹ پالش کر رہا ہے کہ اگر نواز شریف نے اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کا فیصلہ نہ کیا تو یہ ایکسٹینشن تو انہیں دینی پڑ جائے گی. اور اس کا بندوبست 1 سال پہلے ہی ہو گیا تھا, 3 سال کی مدت کو 5 سال کرنے کے بعد. خارجہ پالیسی پہ بھی آرمی چیف نے بات کی. اچھا یہ بھی وہ ڈومین ہے جس کے اندر ان کا کوئی اختیار ہی نہیں ہے, نہ آئین اس کی اجازت دیتا ہے, نہ قانون اس کی اجازت دیتا ہے کہ ایک آرمی چیف سیاسی معاملات میں مداخلت کرے. تو اوپر جتنا میں نے آپ کو بتایا وہ ساری سیاسی معاملات میں مداخلت ہے. اور اب جو ہے وہ تبدیلی کے بارے میں, یعنی ان کا کیا کام ہے ان چیزوں سے, ان کا کام دفاع کے ساتھ ہے.
फिर खारजा पॉलिसी। अब खारजा पॉलिसी में हमारे आर्मी चीफ का क्या रोल है? वजीर खारजा मौजूद हैं, वजीर आजम मौजूद हैं, वो खारजा पॉलिसी चला लेंगे, लेकिन आर्मी चीफ जो है हमारे हमेशा से वो खारजा पॉलिसीज के अंदर भी मुदाखलत करते हैं जो नामुनासिब है। अब वो ये कह रहे हैं कि हम एक दोस्त की खातिर दूसरे को नाराज नहीं करेंगे। अमेरिका और चाइना से ताल्लुकात को बैलेंस करने के हवाले से ना वो इसके एक्सपर्ट है, ना उनकी इसके अंदर जिम्मेदारी है, ना उन्हें ये करना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में एक रवायत बन गई है कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ही ये सारे काम करती है। बहरहाल ये भी उन्होंने किया और साथ ही उन्होंने इसको भी ओन कर लिया कि डोनाल्ड ट्रंप को जो अमन का नोबेल प्राइज देने के लिए नामजद किया गया है, इस फैसले को उन्होंने ओन किया आर्मी चीफ ने। लेकिन ये मैं पहले भी आपको बता रहा था कि जब डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई फील्ड मार्शल की, तो उसके बाद फौरी तौर पे ये कदम उठाया गया था और फौरन हुकूमत को ये हुक्म जारी किया गया, कैबिनेट ने फौरी अप्रूवल दी और सबसे पहले पाकिस्तान ने डोनाल्ड ट्रंप को अमन के नोबेल इनाम के लिए नामजद किया। तो आर्मी चीफ ने इसको ओन कर लिया कि जी ठीक है, ये उन्हीं का डिसीजन है और उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप की अमन की ख्वाहिश जेन्युइन है। अच्छा, मईशत के हवाले से जिससे कोई दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है, कोई लेना देना नहीं है आर्मी चीफ का, लेकिन मईशत के हवाले से भी उनके पास पूरा एक रोड मैप है। वो कह रहे जी, जनरल आसिम मुनीर ने हिसाब किताब लगाकर बताया कि अगले साल से रेकोडेक्स से हर साल $2 अरब का खालिस मुनाफा होगा जो हर साल बढ़ता जाएगा। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के पास नायाब ज़मीनी ख़जाना है, इस खजाने से पाकिस्तान का कर्जा भी उतर जाएगा। फील्ड मार्शल से पहली मुलाकात, माशी बहरान के हल के हवाले से जनरल आसिम मुनीर के पास पूरा रोड मैप था जिसमें 5 और 10 साल के अंदर पाकिस्तान को दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में खड़ा करने की मनसूबाबंदी थी। आपके पास क्यों है रोड मैप मईशत का? आपके पास रोड मैप होना चाहिए कश्मीर कैसे आज़ाद करवाना है। आपके पास रोड मैप होना चाहिए कि भारत से जो वो डैम बना बना के पाकिस्तान का पानी रोकता जा रहा है, वो अपना पानी भारत से कैसे छुड़वाना है। आपके पास ये रोड मैप होना चाहिए कि पाकिस्तान को दहशतगर्दों से कैसे बचाना है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर पे जो दहशतगर्द हर दफा इधर घुसाते हैं बार बार, उनको वहां पे कैसे रोकना है। आपके पास रोड मैप होना चाहिए कि बलूचिस्तान जो एक नो गो एरिया बन गया है, उसको दुरुस्त कैसे करना है। सिक्योरिटी की ड्यूटी है आपकी। रोड मैप सिक्योरिटी का होना चाहिए। रोड मैप कश्मीर की आजादी का होना चाहिए। रोड मैप पाकिस्तान के पानियों पे भारत के कब्जे का होना चाहिए। ये कौन सा रोड मैप है मईशत का? ना इसके अंदर आपकी एक्सपर्टीज है, ना इसके अंदर आपका कोई काम है, ना इससे आपका कोई लेना ना देना, लेकिन फिर भी। अच्छा, और रोड मैप क्या है, जरा ये भी आप गौर करें कि जनाब इसमें सारा जो सुहेल वड़ाई साहब ने बताया वो क्या बताया। उन्होंने बताया जी कि ये जो मादनियात है ना, ये बेचनी है। यानी रोड मैप ये है पाकिस्तान की तरक्की का कि पाकिस्तान के जो कुदरती वसाइल से अल्लाह ताला ने माला माल किया है, वो वसाइल हमने गैरों को बेच देने। यानी एक चीज हमने 10 रुपए की बेचनी है और उन्होंने उसको 100 रुपए का कर लेना ले जाके। तो पाकिस्तान को क्या मिला? 10 रुपए। और जो यहां से लेकर गया उसने उसको वैल्यू एडिशन की और क्या बना? 100 रुपए। भाई इस पूरे रोड मैप के अंदर कहीं पे सियाहत है, कहीं पे ज़राअत है, कहीं पे IT है, कहीं पे दूसरे शोबे हैं। किसान तबाह बर्बाद हो गया, मईशत का बेड़ा गर्क हो गया, ताजर काम नहीं कर पा रहे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पाकिस्तान का बैलेंस ही क्रिएट नहीं हो पा रहा। साथ ही साथ जो है वो आपके जो ताजिर हैं, जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, वो बेचारे परेशान है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कहां से कहां जा रही है, बिजली और फ्यूल की प्राइस कहां पहुंच गई है। तो रोड मैप तो इन चीजों का होना चाहिए था, अगर होना चाहिए था तो। अव्वल तो काम ही नहीं है ये चीजें दुरुस्त करनी। घर का सामान बेचकर या अपने घर का जेवर बेचकर, ये जेवर है ना पाकिस्तान का जो अल्लाह ताला ने दिया हुआ है, ये वक्त आने पे हमारे काम आएगा। तो ये और कैसे काम आएगा? देखिए, इसके 2 तरह आप काम ले सकते हैं। या तो ये मादनियात आप औने पौने बेच दें, या आप पाकिस्तान को आहिस्ता आहिस्ता अपने पैरों पे खड़ा करें, पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्री लगाएं, इस मादनियात को पाकिस्तान की इंडस्ट्री इस्तेमाल करे। ये जो 10 रुपए वाली चीज है, इसको पाकिस्तान 1000 रुपए की करके बेच सकता है। फ्यूचर का सारा फ्यूल है ये जो रेयर अर्थ मिनरल्स है, इसके पीछे दुनिया पागल है। अगर दुनिया इससे बेशुमार पैसा बना सकती है तो पाकिस्तान क्यों नहीं बना सकता? हमने जरूर औने पौने इसको रॉ मटेरियल के तौर पे बेचना है। हमें इंतजार करना चाहिए उस वक्त का और इन असासों को संभाल के रखना चाहिए। पाकिस्तान की मईशत को ऊपर उठाना चाहिए। हाँ ठीक है, जरूरत के तहत आप कुछ चीजें बेच सकते हैं कि फिलहाल हमें इसमें से निकलना है, हम इतना बेच लेते हैं, लेकिन एक बड़ा हिस्सा हम सेफ रखेंगे। लेकिन मुझे उसकी कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। बहरहाल मईशत का भी एक रोड मैप है आर्मी चीफ के पास। और ये जनाब सुहेल वड़ाई साहब ने पूरी कहानी सुना दी। अब सुहेल वड़ाई साहब ने पूरी कहानी सुनाई ना, आर्मी चीफ ने बड़ी लंबी चौड़ी बातें की हैं। इसके अंदर एक बंदे ने तारीफ की आर्मी चीफ की तरफ, वो भी मैं बता दूं। उन्होंने कहा जी सदियों बाद कोई ऐसा मौका आया,
یعنی اس میں ان کے ہاتھوں کو چوما ایک شخص نے اوورسیز نے اور جھک کر چوما, یہ بھی سہیل وڑائچ صاحب نے بتایا. انہوں نے کہا کئی ایک نے صدیوں کے بعد مسلمان ملک کی کافر ملک پر فتح پر انہیں خراج تحسین پیش کیا. صدیوں کے بعد بھئی یہ ہم یوم دفاع پاکستان کیوں مناتے ہیں؟ یہ تو 1965 کا ایک دن ہم منا رہے ہوتے ہیں ہر سال کہ یوم دفاع پاکستان ہے, پاکستان نے بھارت کو شکست دی تھی. تو وہ جو فتح کے دعوے تھے سارے جھوٹے تھے, جو اب سہیل وڑائچ صاحب نے اس کو فتح قرار دے دیا, اور پہلے صدیوں پہلے کوئی مسلمان ملک کسی کافر ملک سے کوئی نہیں جیتا. بھئی یہ عجیب کہانی انہوں نے سنا دی سہیل وڑائچ صاحب نے. ابھی 4 سال پہلے آذربائیجان نے, جیسے پاکستان کے اور انڈیا کے بیچ میں ایک کشمیر کا ایشو ہے نا بہت پرانا, اسی طرح آذربائیجان اور آرمینیا جو ایک غیر مسلم ملک ہے, آذربائیجان ایک مسلم ملک ہے, ان دونوں کے بیچ میں بھی ایک ایشو تھا کشمیر طرح کا جسے کہتے تھے کاراباغ. تو آذربائیجان نے ابھی 4 سال پہلے چھین لیا وہ پورا صوبہ اور اپنے ملک کا اسے حصہ بنا لیا. تو وہ مسلمان ملک نہیں ہے, اس کو وہ فتح نہیں ملی. تو یہ تاریخ سے نابلد لوگ ہیں, انہیں بالکل نہیں پتا, ابھی ریسنٹ ہسٹری نہیں پتا کہ ابھی ابھی ایک فتح ہوئی ہے, اور ابھی جو ہے وہ ایک مسلمان ملک نے ایک بہت بڑا علاقہ خالی کروایا ہے. پاکستان کی رسپانسبلٹی تو ابھی باقی ہے, پاکستان نے کشمیر کو آزاد کروانا ہے, جس کے لیے فوج نے بڑے دعوے کر رکھے ہیں, پاکستانی فوج نے, اور ہمیشہ سے اپنے دعوے سنے. اب ذرا ان ساری چیزوں کا جواب قائد اعظم محمد علی جناح کے ایک جملے میں. قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا, اور یہ ایئر مارشل اصغر خان نے اپنی کتاب میں ایک واقعے کا ذکر کیا, جس کے مطابق 14 اگست 1947 کو ایک استقبالیہ کے دوران ایک فوجی آفیسر کرنل اکبر خان نے قائد اعظم سے کہا کہ برطانوی افسروں کی بجائے مسلمان افسروں کو ترقی دے کر کلیدی عہدوں پر فائز کیا جائے. پہلے دن سے ہی کام چک دیا تھا انہوں نے. یہ کرنل اکبر خان نے مشورہ دیا قائد اعظم کو. تو قائد اعظم نے اس آفیسر کو مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ مت بھولو کہ تم ریاست کے ملازم ہو, تم پالیسی نہیں بناتے, ہم عوام کے نمائندے فیصلہ کرتے ہیں کہ ملک کو کیسے چلانا ہے. تمہارا کام صرف اپنے سول حاکموں کے فیصلوں پر عمل کرنا ہے. قائد اعظم نے پاکستان ڈیفنس کونسل کی منظوری دی, جس کا ایک اجلاس 5 ستمبر 1947 کو ہوا. اس اجلاس میں پاک فوج کی اندرونی اور بیرونی ذمہ داریوں کی منظوری دی گئی. یہ بڑا کلیئرلی قائد اعظم نے کہہ دیا. میں دوبارہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ فیلڈ مارشل کے ساری باتوں کا جواب اس کے اندر قائد اعظم کے ایک جملے کے اندر ہے. سہیل وڑائچ کے سارے کالم کا جواب قائد اعظم کے ایک جملے کے اندر ہے. انہوں نے کہا کہ مت بھولو کہ تم ریاست کے ملازم ہو, تم پالیسی نہیں بناتے, ہم عوام کے نمائندے فیصلہ کرتے ہیں کہ ملک کو کیسے چلانا ہے. تمہارا کام صرف اپنے سول حاکموں کے فیصلوں پر عمل درآمد کرنا ہے. یہاں جو الیکشن جیتا ہے, جسے عوام نے منتخب کیا ہے, اس کو جیل کے اندر بند کیا ہوا ہے, اور جنہیں عوام نے ریجیکٹ کیا ہے ان کو فارم 47 پہ لا کر بٹھایا گیا ہے, اور پھر بھی ان کی کوئی بات نہیں سنی جا رہی. وہ بیچارے ملازموں کی طرح دن رات بوٹ پالش کر رہے ہیں اور کچھ نہیں کر رہے. یہ ناظرین حالات ہیں یہاں پہ. اب ناظرین آ جائیں, جو فلڈز کی صورتحال ہے اس وقت وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں, لیکن اس سے پہلے ایک اور بہت بڑی خوشخبری ہے, یہ آپ کے ساتھ شیئر نہ کی تو زیادتی ہو جائے گی. ایک اور کوٹ ادو پاور کمپنی ہے, اور یہ بڑی کمپنی ہے. ایک لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر محمد سعید کو نیا چیئرمین اس کا اپوائنٹ کر دیا گیا ہے. تو ایک اور ریٹائر فوجی آفیسر برسر روزگار ہو گئے. اللہ تعالیٰ ان کے روزگار میں, اللہ تعالیٰ ان کی آمدن میں برکت عطا فرمائے. اور ہمیں ایک ہی دفعہ لسٹ حاصل کرنی چاہیے کہ کتنے ہمارے زندہ جرنل ایسے ہیں جو ریٹائر ہیں اور ان کے پاس کوئی روزگار نہیں ہے, تاکہ قوم ایک ہی مرتبہ ان سب کے روزگار کا بندوبست کرے, اور ان تمام کو روزگار کے اوپر رہنا چاہیے. پاکستان کے اندر بے روزگاری کی شرح لگاتار بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور کئی گنا بے روزگاری میں گزشتہ 3 سالوں میں اضافہ ہوا ہے, لیکن کئی گنا ریٹائر جرنیلوں کو تمام محکموں کے اوپر لا کر بٹھا دیا گیا ہے. اور اب تو پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ سرونگ جرنلز بھی محکموں کے اوپر بٹھائے جا رہے ہیں. تو یہ ناظرین صورتحال ہے. تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر محمد سعید کو کہ انہیں نیا چیئرمین اپوائنٹ کیا گیا کوٹ ادو پاور کمپنی کا. اور باقی جو لوگ ہیں ان کے لیے میں دعا کرتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے ریٹائر جرنیل ہیں ان سب کو جلد از جلد کوئی نہ کوئی نوکری مل جائے. ناظرین سیلاب کی صورتحال بڑی خوفناک ہے. جو مناظر میں نے دیکھے وہ انتہائی ہولناک ہیں. کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے, اور یہ کلائمیٹ چینج ہے. جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں پہ بھی ایک انسیڈنٹ ایسا رپورٹ ہوا, بڑا افسوسناک اور بڑا خوفناک واقعہ ہے. جتنی دریاؤں کے کناروں پہ پراپرٹیز بنی ہوئی ہیں میں نے ان کو بہتے ہوئے دیکھا ہے. پوری بلڈنگ, پورے گھر جو ہیں 3 منزلہ گھر, وہ ایک جھٹکے میں پانی لے کر جا رہا ہے. چند لمحوں میں وہ نظر ہی نہیں آتے, بالکل صفا چٹ ہو جاتا ہے.
बाकायदा पत्थरों का सैलाब आता हुआ देखा, बहुत बड़े पैमाने पे पत्थर पानी के साथ बहते हुए आ रहे हैं, बड़े बड़े पत्थर जिन्हें आप हिला भी नहीं सकते। तो ये एक खौफनाक सैलाब है और ये जो मनाजिर हैं सैलाब के, ये इंतहाई हौलनाक है। अल्लाह ताला पाकिस्तानियों को महफूज रखे। जो लोग जाँ बहक हुए हैं उनकी तादाद बढ़ती चली जा रही है और जो नया डाटा आ रहा है वो बड़ा खौफनाक है और इसमें बच्चे भी हैं, ख़वातीन भी हैं, नौजवान भी हैं, तो मर्द हजरात भी हैं, ख़वातीन भी हैं। तो ये बहुत बड़ा नुकसान है। और पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, पाकिस्तान की फ़ौज ने और पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ सूबाई हुकूमतें हैं उन्होंने इस हवाले से अपने इक़दाम शुरू किए हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को सबसे ज़्यादा विजिलेंट रहना होगा। अवामी नुमाइंदगान सैलाब ज़दा इलाकों में लौट गए हैं, वहाँ पहुँच गए हैं। बैरिस्टर घोर के इलाके में सैलाब आया, बड़ा खौफनाक, वो भी वहाँ पे मौजूद हैं। अली अमीन गंडापुर भी रवाना हुए सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए और जो फ़ौज के दस्ते वहाँ मौजूद हैं खैबर पख्तूनख्वा में, उन्हें भी फौरी तौर पे मुतहर्रिक किया गया कि आप भी ये काम करें और बेहतरीन काम कर रही है रेस्क्यू सर्विसेज और जो NDMA PDMA ये लोग भी कोशिश कर रहे हैं, बहुत कम वसाइल के बावजूद ज़ोर लगा रहे हैं कि कुछ ना कुछ करके किसी तरह भी जो सैलाब मुतासरीन हैं उनको रेस्क्यू किया जाए। अभी मेरे ख्याल में उन्हें आने वाले दिनों में खैमों की ज़रूरत होगी, उन्हें खुराक की ज़रूरत होगी, खाने पीने की चीज़ों की, और फिर जब बहाली का काम शुरू होगा, असल काम तब होता है। ये घर टूट गए हैं, बह गए हैं और ये सैकड़ों मकानात हैं, इनकी दोबारा तामीर के लिए फ़ंड्स चाहिए होंगे, पैसा चाहिए होगा और इन लोगों को मदद देनी होगी और इनकी तामीर दोबारा करने के लिए हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा को और हुकूमत पाकिस्तान को बड़े फ़ंड्स जारी करने पड़ेंगे और उन फ़ंड्स को मकामी नुमाइंदगान के ज़रिए से सही तरीके से खर्च किया जाए। क्योंकि देखें, अरबों रुपया आया था जो सिंध में खर्च किया जाना था 2022 के सैलाब के बाद। आज 3 साल गुजर गए हैं। एक अगर 2 कनाल का भी घर आप बनाए ना, बड़ा घर, तो 8 माह में 10 माह में आपका बन जाता है पाकिस्तान में। लेकिन 3 साल हो गए, आज तक वहां गरीबों के घर नहीं बन सके दोबारा। लोग अपनी मदद आपके तहत घर बना रहे हैं। जो सरकार के पास पैसा आया वो कहां खर्च हो गया आज तक किसी को पता ही नहीं है। वो गरीब लोगों के नाम पे इकट्ठा किया हुआ पैसा था, बाहर से भी फंड्स आए थे और वो सारे फंड अल्लल्ले तल्लल्लों में और इधर उधर इन्होंने उड़ा दिए और पता नहीं किसकी जेब में गया पैसा। गरीब आदमी को तो कुछ नहीं मिला। अब यहां पे एक पूरा चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। ये सारा पैसा जो है वो गरीबों को मिलना चाहिए और उनके घरों की तामीर के ऊपर खर्च होना चाहिए। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।